Y ahora. Den allá. Sí, we are starting of the C from 226 page. 226 page. Mrs. Rafi, remember, Vikar, the Lord moves in a mysterious way. Vikar, yaad rakho ke khuda jo hai wo bahut hi mysterious andaaz se baat karta hai. Mysterious way, yani ke purasrar andaaz. Paare sahab. अच्छा अच्छा उन्होंने कहा था वो आपसे बात करने को मुंबई आए थे फिर आप नमाज पढ़ने गए थे उनको चले गए अच्छा अच्छा मुनीर हुसैन ने भी आपके बारे में कहा था थर्ड ईयर में ठीक है हाँ ठीक है बैठो सर नहीं अभी तो शुरू इसमें आज पहले दिन करना है तो टाइम बता दें इसको 3 से 5 बजे तक जी खुदा लॉर्ड यानी खुदा खुदा काम करता है पूरा सरल अंदाज से द पुअर मैन्स गोन बेचारा आदमी चला गया कौन चला गया कॉलिन टू हॉलर का टू कहती है यू बुली तुम हो धोखेबाज धोंसबाज बुली मैंने हाँ हाँ ले ले धोखेबाज यू बुली श्योरली यू नो इट्स योर ड्यूटी टू लुक आफ्टर हिम क्या तुम्हारा फ़र्ज़ नहीं था कि उसकी देखभाल करते हेयर ही इज़ अ वीक दैन यू वो तुमसे कमज़ोर था मैं अपने फसिस अराउंड मिसिज राफे विद अ शॉल मैं अपने जो है वो शॉल लेकर उसके गिर्द टहलती है मिसिज राफे के गिर्द कौन सा बैग वो घर में टीवी दराज है ना जहाँ उसके नीचे जो पड़ा हुआ है उसके अंदर पड़ी हुई कापियाँ निचला वाला पोर्शन खोल लेना मैं फसिस से मुराद है टहलना महफने जो है वो टहलती है मिसिज राफे के गिर्द उसने शाल लपेटी हुई है ओ मिसिज राफे आई एम सो सॉरी मिसिज राफे मुझे बड़ा अफसोस है यू ट्राई टू सो हार्ड टू मेक एवरीथिंग नाइस टुडे तुमने हर चीज़ को नाइस करने की बहुत कोशिश की है क्या चीज़ नाइस करने की कोशिश की है ये जो कॉलिन की रसूमात थी ना आखिरी तो तुमने बहुत कोशिश की लेकिन हुआ नहीं यानी वो कहना ये चाहती है कि तुमने कोशिश तो बहुत की लेकिन हुआ नहीं कार्टर राफे कहती है कार्टर टेक हैज डाउन टू द टाउन इसको ले जाओ टाउन में और लॉकअप में इसको जमा करा दो यानी पुलिस स्टेशन ले जाओ और लॉकअप में इसको भेज दो किसको हैज को कार्टर एंड टॉमसन आर होल्डिंग हैच कार्टर टॉमसन दोनों उन्होंने हैच को पकड़ा हुआ है हैच अफ्रेड डरते हुए कहता है आई डोंट नो इफ़ यू आर ऑल घोस्ट और इफ़ यू आर स्टिल अला हैव नो टाइम टू सेव योर सेल्फ मुझे नहीं पता कि आप भूत हैं या क्या हैं लेकिन अभी तक आपने अपने आप को जो बचा लिया है अभी आपके पास टाइम है कि अपने आप को बचा लें ही क्राइज टू हिमसेल्फ वो अपने आप को चिल्लाता है आई एम आउट ऑफ टच मैं अब पहुँच से बाहर हो गया हूँ आई ट्राई टू सेव यू फ्राम योर फुलिशनेस एंड सेल्फिशनेस मैंने आपको आपकी बेवकूफ़ी से और आपकी खुदगर्दी से बाहर निकालने की कोशिश की क्राइस चिल्लाता है नाउ समवन एल्स विल कम अब कोई और आएगा एंड टेक माई प्लेस और मेरी जगह ले लेगा उसकी जगह क्या है वो वहाँ पर गार्ड है वो कहता है अब मुझे तो निकाल लिया गया है अब मेरी जगह कोई और लेगा And no one will help you, अब तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा No one can help you now, अब तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा Carter and Thompson take hatch out, उसको बाहर ले जाते हैं मैफने Stop fussing and put your shawl on ये टहलना बंद करो और अपनी शाल ऊपर ले लो इसे राफे किसको कहती है Whenever you catch a cold, जब तुमको सर्दी लग जाती है You behave as if you would taken the sins of the world on your shoulders.
तो ऐसा लगता है जैसे तुमने पूरी दुनिया के गुनाहों का अपने सर ले लिया है. एंड यू शुड ऑल बी ग्रेटफुल, वी शुड ऑल बी ग्रेटफुल कि हम तुम्हारे शुक्रगुजार बन जाएं कि तुमने बहुत काम किया है. वो उसको टॉन्ट कर रही है कि तुम्हें जब जुकाम हो जाता है ना तो तुम ऐसे करती हो जैसे तुमने बड़ा मार्का मार लिया है. यू विल बी स्नाइविंग राउंड सेल्फ राइचियसनेसली फॉर हाफ द ईयर. तुम 6 महीने तक स्नाइविलिंग अराउंड, स्नाइविलिंग माने सूं सूं करना, यानी कि जैसे नाक बहता है ना बंदे का, सुड़ सुड़ करता है बंदा, तो वो तुम 6 महीने तक, तुम्हें जुकाम हो जाता है तो 6 महीने तक सूं सूं करती रहती हो. टर्निंग अवे इन टीयर्स, वो महफने जो है वो मुड़ती है और आंसुओं के साथ है. हाउ कैन यू बी सो हार्ड, आप इतनी सख्त क्यों होती हैं. शी स्टार्ट्स टू कलेक्ट द स्कैटर्ड शीट म्यूज़िक, वो बिखरी हुई म्यूज़िक शीट को इकट्ठा करना शुरू कर देती है. मेकिंग एन अनाउंसमेंट, फिर ऐलान करती है मिसेज राफे, लेडीज़ अटेंशन, लेडीज़ आप तवज्जो फरमाएं, आई थिंक आई मे से दैट एवरीथिंग वाज गोइंग वेरी वेल टुडे, मैं समझती थी कि हर काम ठीक हो रहा है आज, अनटिल मिसेज हैच, मिस्टर हैच केम ऑन विद हिज लुनेसी. ये पागल आदमी आया अपनी पागलपन के साथ, लुनेसी में इन पागलपन, ये पागल आदमी अगर ना आता तो सारा कुछ क्या होना था, ठीक हो जाना था. आर बिहेवियर वाज, हमारा रवैया वाज यूजुअल था एज एन एग्जाम्पल ऑफ द टाउन, और ये रवैया एग्जाम्पल बन जाना था टाउन के लोगों के लिए कि हमने आज जो सेरेमनीज करनी थी कॉलिन की, ये हैच ने आगे सारा काम ख़राब किया है, वरना ये काम बहुत अच्छा होना था. लेडीज कहती यस, हाँ जी मेरी आवाज़ उनसे काफ़ी ज़्यादा, मेरी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा, मेरी आवाज़ ज़्यादा टकराती है. यानी कि आप बाहर के गाने सुनते हैं, जो अंदर गाना चल रहा है उसको नहीं सुनते, नहीं समझे. लेडीज़, जेंटल लेडीज़ ऑफ बीए, रिमशा जेंटल लेडीज़ ऑफ बीए, प्लीज़ बी साइलेंट फॉर सम टाइम ड्यूरिंग द लेक्चर. थैंक यू वेरी मच, यू आर सो नाइस एंड क्यूट ऑल ऑफ यू, नॉट वन. यू विल बी स्नाइविलिंग अराउंड, अब ऐसा कि कर रक्षा डलेंगे जी, ये भी डिस्टर्ब करता है लेडी राफे को जी जी. हाँ जी मनिया, अंग्रेजी च क्या सी, उर्दू ही क्या, पंजाबी, चुप कर जा थोड़ी देर बाद. मिस्टर हैज केम कम ऑन विद लनेसी, ये ना आता तो मसला ठीक हो जाना था. यस, सारी लेडीज कहती हैं यस, नो डाउट सम ऑफ अस हैड बीन मूव्ड बाय द हाई इमोशनलिज्म ऑफ द ओकेजन. यकीनन हम में से सारी जो हैं वो मुतासर हो गई थी, मूव्ड बाय द हाई इमोशनल, हमारे जज्बात बहुत ऊपर चले गए थे इस मौके के ऊपर, जो जज्बात होते हैं वो बहुत बढ़ गए थे और हम सारी उसे मुतासर हो गई थी. लेकिन ये खाना ख़राब जो हैच आया है, इसने सारा काम ख़राब कर दिया. ओ यस, हाउ ट्रू, मिसेज चार्ल्स ये बिल्कुल ठीक बात कहती हैं आप, बट दैट इज़ ओनली प्रॉपर, लेकिन ये बात प्रॉपर है. अ मर्मर एग्रीमेंट, और सब लोग हल्का हल्का बुड़बुड़ाकर एग्रीमेंट करते हैं. बुड़बुड़ाकर एग्रीमेंट करना, यानी कि जो मिस राफे कह रही है ना, सारी लेडीज़ कहती हैं कि ये ठीक कहती है, मुत्तफिक हैं. यानी जी थोड़ा आप ऊपर होके बैठे, गिर ना जाएंगे. थैंक यू. इनडीड इट शोज द डेप्थ ऑफ आवर फीलिंग, इससे हमारे जज्बात की अकासी होती है. अ फ्यू क्लैप्स फ्रॉम द लेडीज़ कुछ क्लैपिंग करती हैं. नो मोर विल बी सैड अबाउट दैट, इसके बारे में मजीद कोई बात नहीं की जाएगी. किसके बारे में? हैच के बारे में. बाई एनी वन, कोई भी नहीं बात करेगा. ऑफ कोर्स इट वॉज अनफॉर्चुनेट दैट द विंड ब्लू सम ऑफ आवर आर्टिकल्स अबाउट, ये बड़ी किस्मती है कि आंधी ने हमारी चीज़ों को बखेर दिया. आंधी चली ना तो उन्होंने चीज़ रखी थी वो बिखर गई. यहाँ दो मीनिंग है इसके,
ایک تو حیض کی آمد اور دوسری واقعی ریئلی چیزوں کا بکھر جانا. شی ٹیکس دا ارن فرام دا ولی ولی سے وہ ارن لے لیتی ہے, مرتبان لے لیتی ہے. بٹ یو ایکسپیکٹ اٹ ان دیز ہائی ایکسپوز پلیسز, لیکن ایسا ہو جاتا ہے ایسی جگہوں پر, کھلی جگہوں پر. ایکسپوز میں نے جو کھلی جگہ ہوتی ہے نا, وہاں پر ہوا چلتی ہے اور اس طرح کے معاملات ہو جایا کرتے ہیں. کون سے معاملات؟ چیزوں کا بکھر جانا. شی گیوز دا ارن ٹو ایونز, وہ ایونز کو مرتبان دے دیتی ہے. مسٹر ایون کائنڈلی سی دیٹ اٹ از ریٹرن ٹو مائی اسٹڈی, اس کو مہربانی کر کے بڑے دھیان سے میرے اسٹڈی روم میں پہنچا دو. پر ہیپس یو ول بی ہیلپ می ٹو چوز اے نشی چوزیبل کمفرٹیبل پلیس. میرا خیال میں تم اس کو کمفرٹیبل چیز جگہ پر پہنچاؤ گے. آر ورک از ڈن, ہمارا کام مکمل ہو گیا. جی میڈم آمنہ, کیا کام مکمل ہو گیا؟ آمنہ آپ کا نام ہے جی. آمنہ کیا کام مکمل ہوا؟ وہ جو رسم کر رہے تھے وہ مکمل ہو گئی. شی ڈسٹ ہر سیلف, وہ اپنے اوپر سے مٹی جھاڑتی ہے. اینڈ وی مے سیفلی سے دا ایشز ہیو بین ویل اسکیٹرڈ, اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ راکھ اچھی طرح بکھر گئی, یعنی کہ ہم نے ان کو بکھیر دیا اور جہاں پہ پہنچانا تھا پہنچا دیا. ویئرز روز, روز کہاں ہے؟ دے لک اراؤنڈ, ادھر ادھر دیکھتے ہیں. شی از ناٹ دیئر, وہ یہاں نہیں ہے. مس چائلڈ ہاؤس, سم تھنگ ٹیریبل از گوئنگ ٹو ہیپن, کوئی بڑی خوفناک بات ہونے والی ہے. آئی نو اٹ, میں جانتی ہوں. اے تھنگ برشڈ پاسٹ می تھرو دا ایئر, میرے پاس سے ایک ہوا ٹچ کر کے گزری ہے. اے تھنگ برشڈ پاسٹ می, ایک چیز میرے پاس ہوا کی طرح گزری ہے. اس نے اپنے ایک وہم کا اظہار کیا ہے کہ مجھے لگا ہے کہ کوئی خطرناک چیز ہونے والی ہے, میرے ساتھ کوئی چیز ایسے گزری ہے جیسے ہوا کی طرح اس نے میرے ساتھ ٹچ کیا ہے. برش پاس, میں نے پاس سے گزرنا. نان سینس, بکواس. جیسیکا تمہیں کیا ہو گیا ہے, بڑی بکواس کرتی رہتی ہو. روز از اے سینسیبل گرل, روز ایک سمجھدار لڑکی ہے. شی از گون فار اے فیو مومنٹس پیس اوے فرام دس میڈ ہاؤس, وہ اس پاگل خانے سے دور کہیں گئی ہے تھوڑی دیر کے لیے. پاگل خان کس کو کہا گا نیکا؟ وہ سارے جو یہاں گڑبڑ ہو رہی ہے, الٹ پلٹ ہو رہا ہے, تو کہہ رہی یہاں سے پاگل پن سے وہ ذرا دور سکون کرنے کے لیے گئی ہے. کون؟ روز. ہالر کٹ, کین آئی ٹرسٹ یو ٹو گو کوائٹلی ڈاؤن ٹو دا ٹاؤن؟ ہالر کٹ, کیا میں تم پر بھروسہ کر سکتی ہوں کہ تم ٹاؤن جاؤ گے ود دا لیسٹ دا آؤٹ ورڈ شو آف دا ڈیکورم, اور تم نے ذرا بھی اس ڈیکورم کو آؤٹ نہیں کرنا. ڈیکورم میں نے طریقہ سے لکھا. آئی وانٹ گیو یو مور چانس ٹو پن نتھنگ آن می. ہولر کارڈ کہتا ہے میں آپ کو مزید موقع نہیں دوں گا کہ آپ مجھے تکلیف پہنچائیں. میں آپ کو مزید موقع نہیں دوں گا کہ آپ مجھے تکلیف پہنچائیں. میں آپ کو مزید موقع نہیں دوں گا کہ آپ مجھے تکلیف پہنچائیں. یہ بھی ٹھیک ہے. ہاں جی عظیم صاحب, ہیلو. جی جی ہاں, چلو جلدی آئے ذرا, کوئی نہیں بیٹھی ہے. خیر اچھا جی, میں آپ کو مزید موقع نہیں دوں گا. اف دس واز یو مین, اگر تمہارا مطلب یہ ہے کہ تم مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہتی ہو تو میں تکلیف پہنچانے کا موقع نہیں دوں گا. یو کین کم اینڈ ورک ہارڈ ان مائی گارڈن ایوری ایوننگ
तुम ऐसा करना, मेरे बाग में आना। नहीं समझ आई, परेशान में कह दूँ आपको? हाँ जी, मुझे मौका देना, मेरे बाग में आओ और काम करना 2 महीने तक, 2 महीने वहाँ काम करना। देर इज़ अ लॉट ऑफ स्पेशली हार्ड डिगिंग यू कैन डू, वहाँ पर वो कोई खुदाई का काम है जो तुम कर सकती हो, कर सकते हो। दैट ओ आई मस्ट टेक अप दिस मैटर विद द लोकल मजिस्ट्रेट। मैं ये मामला वरना ये मामला मैं मजिस्ट्रेट के पास लेकर जाऊंगी। विच क्या विच मुराद, यानी क्या तुम पसंद करते हो, मेरे घर आकर 2 महीने खुदाई का काम करोगे या तुम, मैं तुम्हारी इतला करूं मजिस्ट्रेट को कि तुम मिले वो हैज के साथ वगैरह वगैरह। हैज ग्रम्बलिंग, शिकायत करते रहता है, डिगिंग आई सपोज, मेरा ख्याल है डिगिंग ही बेहतर है, यानी कि खुदाई का काम ही करूँगा। आई एम ग्लैड यू हैव गॉट सम बिट्स लेफ्ट, मुझे खुशी है कि तुम्हारी अकल कुछ बाकी है। आई शैल अज्यूम हैज लेड यू एस्ट्रे, मेरा ख्याल था कि हैज ने तुम्हें गुमराह किया था। एन ईजी अजम्पशन, बड़ी आसानी के साथ, हैज ने तुम्हें गुमराह किया बड़ी आसानी के साथ। प्रेजेंट योर सेल्फ एट माई बैक डोर टमोरो एट 5:30 शार्प, अपने आप को हाजिर कर लेना कल मेरे घर के सामने, कितने बजे, 5:30 बजे, मॉर्निंग और इवनिंग, सुबह के 5:30 या शाम के 5:30, बोथ, दोनों टाइम। हलरकट गोज आउट ग्रम्बलिंग टू हिमसेल्फ, हलरकट जाता है ग्रम्बल करते हुए। जी मैडम जुवेरिया, ये हलरकट क्यों ग्रम्बल करता है, बुड़बुड़ाता क्यों है? हाँ जी, उसको लाइक नहीं करता उसी, दूसरी सूरत में जी नौरीन, दूसरी सूरत में क्या करना पड़ेगा उसको, अगर वो उसके बाग में काम नहीं करेगा तो क्या करना पड़ेगा, क्या करें? मैजिस्ट्रेट के सामने जाना पड़ेगा। ठीक सोच रही हैं आप, बिल्कुल। आई वॉन्ट लीव यू आउट हेयर अन अटेंडेड, यही है ना? हाँ जी, लेडीज यू कैन गो डाउन नाउ, अब तुम जा सकती हो। बट आर यू ऑल राइट, क्या तुम ठीक हो? ओ नो माई डियर, आई वॉन्ट लीव यू आउट हेयर अनअटेंडेड, मैं तुम्हें यहाँ अकेला छोड़कर नहीं जा सकती। मिसराफे, यू विल बी सेफ, तुम बच जाओगी। जैसिका, कार्टर वॉन्ट लेट टच हैज स्लिप अवे, कार्टर जो है वो हैज को जाने नहीं देगा। द लेडीज एंड द अदर्स गो आउट, लेडीज और सारी चली जाती हैं। मिसराफे एंड विली आर लेफ्ट अलोन, मिसराफे और विली अकेले रह जाते हैं। शी इज़ डाउन स्टेज एंड इज अप स्टेज, वो स्टेज के नीचे है, वो ऊपर है। द एम्प्टी चेयर स्टिल स्टैंड इन फ्रंट ऑफ द पियानो, पियानो के सामने कुछ कुर्सियाँ खाली पड़ी हैं। इट हैज़ नॉट मूव्ड, ये मूव नहीं हुई हैं। फैच मी द चेयर, कुर्सी लाओ। विली टेक फैचिज हर द चेयर, कुर्सी लाता है। शी सेट्स इट डाउन स्टेज, वो कुर्सी स्टेज के नीचे रख देता है, ही बैठ जाता है। शी सिट्स ऑन इट, उस पर बैठ जाती है। ही स्टैंड अ लिटल वे अवे फ्रॉम हर, थोड़ा दूर होकर खड़ा हो जाता है। आई एम अफ्रेड ऑफ गोइंग गेटिंग ओल्ड, मुझे अफसोस है कि मैं बूढ़ी हो रही हूँ। कौन? आई हैव ऑलवेज बीन अ फोर्सफुल वुमेन, मैं हमेशा एक ताकतवर औरत रही हूँ। आई वॉज ब्रॉट अप टू बी, मेरी परवरिश भी ऐसे हालात में हुई है, ताकतवर हालात में। 5 मिनट अभी बाकी हैं। People expect my class to shout at them, लोग मुझे तोको करते हैं कि मैं उन पर चिल्लाऊं। बुली मैंने बुली दम, उनके ऊपर बुली की तरह पड़ जाऊं, मतलब है कि उनको औखा सौखा होकर पेश आऊं। They are disappointed if you don't, अगर मैं ऐसा नहीं करती तो वो मायूस होते हैं, अगर मैं उनके साथ ऐसा बिहेव नहीं करती तो वो मायूस होते हैं। When they turn you into eccentric, it gives them something to gossip about in their bars. अगर मैं ऐसा नहीं करती तो ये अपनी bars में, अपनी दुकानों पर क्या करते हैं, gossip करते हैं, गपशप मारते रहते हैं। When they turn to you into eccentric, और जब वो किसी strange आदमी को मिलते हैं, eccentric मैंने strange आदमी, it's there from admiration, form of the admission,
تو وہ ان کی وہ تعریف کرتے ہیں. سم ٹائمز آئی تھنک آئی ایم لائک اے لائٹ ہاؤس, کبھی کبھی لگتی ہوں لگتا ہے کہ میں اور روشنی کا مینار ہوں. مسز رافع اپنے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہیں, وہ کہہ رہی کبھی کبھی لگتا ہے کہ میں روشنی کا مینار ہوں. ان دیئر ورلڈ, ان کی دنیا میں, کن کی دنیا میں, لوگوں کی دنیا میں, یعنی اپنے آپ کو سپیریئر سمجھ رہی ہے کہ میں بہتر سمجھتی ہوں سارا کچھ. آئی گیو دیم اے سینس آف آرڈر اینڈ سیکورٹی, میں ان کو ایک احساس دیتی ہوں تحفظ کا اور ترتیب کا. مائی گلیئرز مارک آؤٹ آف چینل ٹو دا سیف ہاربر, میری گھوڑیاں ان کو نشاندہی کرتی ہیں کہ وہ ایک سیف جگہ پر چلے گئے ہیں. مائی گلیئرز مارک آؤٹ آف چینل ٹو دا سیف ہاربر. آئی ایم سو ٹائرڈ آف دیم, میں ان سے بہت اکتا گئی ہوں. آئی ایم ٹائرڈ آف بینگ اے سائڈ شو, میں اس طرح کا جو سائڈ شو ہے وہ کرتے کرتے اکتا گئی ہوں. ان دا لٹل ورلڈ, ان کی دنیا میں, چھوٹی دنیا میں, نتھنگ ایلس واز اوپن ٹو می, مجھ پر کوئی بات واضح نہیں تھی. اف آئی وار اے کیتھلک, اگر میں کیتھلک ہوتی, یہ عیسائیوں کا ایک فرقہ ہے کیتھلک اور پروٹیسٹنٹ, تو یہ کہتی ہے اگر میں کیتھلک ہوتی تو پھر کیا ہوتا. شی لکس اراؤنڈ, ادھر دیکھتی ہے, اٹس آل رائٹ, یہ بالکل ٹھیک ہے. دا وکارز گون, وکار چلا گیا ہے. آئی ہیڈ ہیو بن اے ابیس, تو میں بالکل ایک ہیڈ نن ہوتی اگر میں یہ ہوتی نا, عیسائی مذہب کی کیتھولک کی بات کرتی ہے, تو میں ہیڈ نن ہوتی. نن ہوتا ہے یہ عورت جو شادی کا کر سوچتی ہے کہ میں نے نہیں کرنی, وہ اپنے آپ کو وقف کر دیتی ہے کس کے لیے, چرچ کے لیے, تو اس میں اس کو نن بولتے ہیں. تو ان نن کی جو بڑی سردار ہوتی ہے اس کو ابیس بولتے ہیں, ہیڈ نن. کہتی اگر میں کیتھولک ہوتی تو میں ہیڈ نرس ہوتی. آئی وڈ ہیو ٹیریفائڈ دا نن, اور پھر میں دوسری ننس کو ڈرایا کرتی, اوتھے بھی جا کے وہی کام کرنا سی. دے وڈ ہیو لوڈ اٹ, ان کو اچھا لگتا. کیا میرا ڈرانا ان کو اچھا لگتا. لائک لیونگ نیکسٹ ڈور ٹو دا ڈیول, اور بالکل ایسے لگتا کہ جہنم کا شیطان جو ہے وہ ساتھ ہی ان کے رہ رہا ہے, یعنی میں رہ رہی ہوتی قریب ہی ان کے, تو ان کو کیا لگتا کہ جیسے جہنم کا دیوتا جو ہے شیطان ان کے قریب ہی رہتا ہے. بٹ دا گرینڈ اولڈ فیتھ ڈیڈنٹ الاؤ می, لیکن پرانے عقیدے نے مجھے اجازت نہیں دی, دیٹ کانسلیشن, اس تسلی کی, کہ میں تسلی نہیں پکڑ سکی. آف کورس آئی ہیو مائی تھیٹریکل, یقیناً میرا کوئی تھیٹر کا انداز ہے. شی لکس اراؤنڈ ایز بیفور, ادھر دیکھتی ہے. یس دا لیڈیز ہیو گون, لڑکیاں چلی گئی ہیں. نن آف دیم کین ایکٹ, کوئی بھی کسی کو ایکٹ کرنا نہیں آتا. یو نو او نو, آئی ایم سراؤنڈیڈ بائی میڈیوکریٹیز, میڈیوکریٹیز, میں میڈیوکر یعنی درمیانے لوگوں میں پھنس گئی ہوں. اے فلیمنگ ٹچ ٹارچ اینڈ نو پاتھ ٹو شائن آن, ایک چمکتا ہوا مشعل ہے لیکن راستہ کس کو دکھاؤں. I'll grow old, میں بوڑھی ہو رہی ہوں. اینڈ شاؤٹ ایٹ دیم, ان پر چلاؤں گی فرام اے ویل چیئر پر بیٹھ کر. دیٹس واٹ دے آر ویٹنگ فار, وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں. کون لوگ انتظار کر رہے ہیں؟ ٹاؤن کے لوگ. دے گیٹ دیئر اون بیگ فار آل دا ایئرز آئی بلٹ دیم, ان کے پاس ایک اپنا ریکارڈ ہے, میں نے پچھلے سالوں میں ان کی بہت کیا کی ہے, بلٹ دیم, ان کو بہت میں نے جھڑکا ہے. دے ویل یو ویئر دے لائک, وہ آپ کو واپس پھینک دیں گے جہاں آپ جانا چاہتی ہیں. ٹیک می, مجھے لے جاؤ. دیئر یو وینٹ دیئر یسٹرڈے, کل تم یہاں گئی تھی. وی وانٹ ٹو گو ٹو دا ادر وے, ہم دوسرے رستے پہ جانا چاہتے ہیں. ٹیک می ڈاؤن ٹو دا بیچ, بیچ سے لے جاؤ. آئی وانٹ ٹو سی دا سی, میں سمندر دیکھنا چاہتی ہوں. یو ڈونٹ وانٹ ٹو سی دا سی, آپ سمندر نہیں دیکھنا چاہتی. یو سا دا سی یسٹرڈے, دا ونڈز بلیڈ آف یور ہیڈ, آپ کی جو ہوا, ونڈ از بیڈ فار یور ہیڈ, ہوا آپ کی صحت کے لیے اچھی نہیں ہے. یہ قومیں لگے ہوئے ہیں, تو ان قوموں کا مطلب ہے کہ لوگ, میں ویل چیئر پر جا رہا تھی تو لوگ مجھے کہتے ہیں سمندر پر جاؤ, تو میں سمندر پہ جانے کی لگتی تو کہتی آپ کے لیے ہوا اچھی نہیں, وہاں آپ نہ جائیں. تو
तो लोग मुझे इस तरह ट्रीट करेंगे अगर मैं इस तरह चली गई तो। स्पीच को मुकम्मल करेंगे, आपकी इजाज़त ना भी हो तो, लंबी स्पीच है लेकिन रहने दें, 4:30 हो गए, इट्स ऑलराइट।